नाजरीन, नासिर हुसैन ने पूरी दुनिया के सामने आईसीसी और भारत को जलील कर दिया और ऐसा जलील किया कि इस वक्त भारतीय क्रिकेट बोर्ड और आईसीसी अपना चेहरा छुपाते हुए फिर रहे हैं और इंडिया टीम नमीबिया को शिकस्त देने के बावजूद खुद पछता रही है और वो मुंह छुपाते हुए शर्म के मारे फिर रहे हैं। इनको बेनकाब कर दिया है नासिर हुसैन ने। जी हाँ नाजरीन, नासिर हुसैन की जानिब से क्या कहा गया है सब आपको इस वीडियो के अंदर तफसील से बताया जाएगा। जी हाँ नाजरीन, दरअसल इंडिया और नमीबिया के दरमियान वर्ल्ड कप के मैच के अंदर इंडिया ने जो बेईमानी की है, अंपायर उनके साथ मिल गए थे, हाथ मिला लिया था, लेकिन इनकी बदकिस्मती थी कि कैमरे की आंख ने सब कुछ इनका पकड़ लिया और इसके बाद नासिर हुसैन ने भारतीय क्रिकेट बोर्ड को और आईसीसी को पूरी दुनिया के सामने किस तरह नंगा किया है। इसी के साथ नमीबिया टीम के कप्तान मैच खत्म होने के बाद इंडिया की बेईमानी पर क्या कहा है सब आपको मैं बताता हूँ। और अभी तक भारतीय मीडिया भी खामोश है, भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी भी खामोश हैं, आईसीसी भी खामोश है और इससे बढ़कर भारतीय क्रिकेट बोर्ड काउंसिल भी खुद खामोश है कि आप हमारे खिलाड़ियों पर, आप हमारे अंपायर के ऊपर इस तरह की बातें बना रहे हैं। और उनकी खामोशी के पीछे की वजह डर है, क्योंकि नासिर हुसैन ने और कैमरे की आंख ने सब कुछ पकड़ लिया था और इनका सारा का सारा पर्दा राज फाश हो गए। इसी वजह से इनकी मजबूरी है चुप रहना। जी हाँ नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि परसों इंडिया और नमीबिया के दरमियान वर्ल्ड कप 2026 का एक बराए नाम मैच खेला गया था। मतलब कि इस मैच की कोई करवाने की जरूरत थी नहीं कि अगर आपने भारतीय क्रिकेट टीम को ही जितवाना था तो मैच करवाया क्यों। और भारतीय क्रिकेट टीम कल के मैच के अंदर एक ऐसा लम्हा आया कि भारतीय टीम हारने वाली हो गई थी। इनके हाथ पांव काम करना मुकम्मल तौर पर छोड़ गए थे। इनके तमाशाई जो ग्राउंड के अंदर मौजूद थे उनकी सांस रुक गई थी। जी हाँ नाजरीन, भारतीय क्रिकेट टीम को शिकस्त होने वाली थी और ये T20 वर्ल्ड कप 2026 का सबसे बड़ा अपसेट होने लगा था इंडिया को। लेकिन इसके बाद इंडिया ने अपने पुराने काम, पुरानी असल रसूख दिखाना शुरू कर दी और बाल को तब्दील कर दिया गया और वही नमीबिया की टीम जो मैच जीत रही थी वही टीम मैच हार गई कि बाल को इतना घटिया तरीन लाया गया जिसके बाद शॉर्ट बाउंड्री की तरफ जाते भी नहीं थे। इतनी सुस्त बाल को नमीबिया के खिलाड़ियों के खिलाफ फेंका गया और इसके बाद नमीबिया के कप्तान और नासिर हुसैन ने जिस तरह इंडिया को जलील किया, इंडिया के सारे पर्दे फाश कर दिए। आईसीसी जो इनका साथ दे रहा था उनके सब पर्दे फाश किए। इन्होंने सारी की सारी हकीकत को खोल के सामने रख दिया पूरी दुनिया के सामने। जी हाँ नाजरीन, आप सुनेंगे तो आप वाकई ही कहेंगे कि किसी नस्ली माँ का नस्ली बाप का बेटा है, मर्द का बच्चा है। हकीकत में जी हाँ नाजरीन, भारतीय क्रिकेट टीम जहाँ पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर के अंदर 9 विकेटों के नुकसान पर 209 रन बनाए, नमीबिया की टीम को 200 रन का बड़ा हदफ दिया और इस हदफ के ताक़िब के अंदर नमीबिया की टीम ने 18 ओवर के अंदर 116 रन बनाए और तमाम खिलाड़ी आउट हो गए। लेकिन इस मैच में एक लम्हा ऐसा आया था जब नमीबिया की टीम बैटिंग कर रही थी और आप देखकर हैरान रह जाएंगे कि नमीबिया की टीम बैटिंग कर रही है। सिर्फ और सिर्फ 8.4 ओवर हो चुके हैं और नमीबिया के बैट्समैनों ने इंडियन बॉलरों को इतना पेला कि सिर्फ इतनी ओवर के अंदर जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं नमीबिया की टीम के बैट्समैनों ने 84 रन बना लिए थे और सिर्फ 2 खिलाड़ियों के आउट के नुकसान पर। और नमीबिया की टीम इस वक्त इतनी हाई स्ट्राइकिंग पोजीशन के अंदर आ चुकी थी कि इंडियन तमाशाइयों को, इंडियन टीम को, इंडिया के कप्तान को, इंडिया के बॉलरों को पसीने छुटा दिए। इनको फिक्र होने लगी थी कि अगर ये मैच हम हार गए तो पाकिस्तान वाला मैच तो हमने वैसे ही हार जाना है, तो हमने फिर सुपर 8 के अंदर क्वालिफाई भी नहीं करना। ये हमारे लिए तो बड़ी बड़ी शर्म की बात होगी कि नमीबिया जैसी छोटी टीम ने हमें शर्मनाक शिकस्त दे दी। लेकिन इसके बाद इनके अपने पुराने काम शुरू कर दिए, फौरन अंपायरों को बुलाया और उसी वक्त गेंद को तब्दील कर दिया गया। पुरानी गेंद को मैच के अंदर खिलाना शुरू कर दिया, फेंकना शुरू कर दिया गया और जिसके बाद तो आपने देखा होगा कि नमीबिया के बैट्समैन आउट होते चले गए। सारी की सारी टीम 116 रन पर ढेर हो गई। सब खिलाड़ी फ्लॉप हो गए इस घटिया बॉल की बदौलत, क्योंकि वो बॉल तो ना छक्का लग सकता था ना चौका लग सकता था, बाउंड्री क्रॉस करती नहीं थी। इससे जितनी भी पावर हिट लगाई जाती थी वो हिट ग्राउंड बाउंड्री से बाहर भी नहीं जाती थी। वो जो दायरा होता है, जिस दायरे के अंदर पावर प्ले के अंदर खिलाड़ी खड़े होते हैं, इसी सर्कल के अंदर गेंद रहती थी, कभी गेंद ने क्रॉस नहीं किया। और चाहे जितनी ही पावर के साथ शॉट खेला गया हो, क्योंकि गेंद पुरानी थी, घटिया थी और इसी पुरानी घटिया गेंद को तब्दील कर दिया गया और जिसके बाद नमीबिया की टीम ही आउट हो गई और वो मैच नमीबिया हार गया, जीतते जीते हार गया। और नाजरीन, बात सिर्फ यहाँ भी खत्म नहीं होती। इस मैच के अंदर जो भी अंपायर थे, जो सीनियर अंपायर थे, जो जूनियर अंपायर थे, जो ग्राउंड के अंदर अंपायर मौजूद थे, हत्ता कि जो थर्ड अंपायर था ग्राउंड के अंदर बैठा हुआ था और इसके अलावा जो मैच रेफरी था, इन सारों के सारों ने इंडिया का साथ
ساتھ دیا اور نبیبیا کو یہ میچ ہرانے میں ہر طرح کی کوشش کی اور اس وہ کوشش کے اندر کامیاب ہوئے۔ ان سب نے بھارتی کرکٹ ٹیم کو جتوانے کی کوشش کی۔ یار کبھی کوئی تھرڈ امپائر کسی ٹیم کو فیور کرتا ہے؟ جی ہاں ناظرین، کل ایک مرتبہ پھر یہی ہوا۔ مطلب کہ آپ اس سکرین کو دیکھیں، اس سکرین شاٹ کو دیکھیں اور سمجھیں کہ گیند بلے کے ساتھ بالکل ہی نہیں لگ رہی، بلے سے 100 میل گیند دور ہے، ٹچ بھی نہیں کر رہی ذرا برابر بھی، اور اتنا زیادہ دور ہے بلے سے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، اور گیند سیدھا جا کر پیڈ پر لگ رہی ہے۔ اور ناظرین اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہر چیز پچنگ لائن بھی کلیئر ہے، گیند سیدھا وکٹوں کو جا رہی ہے۔ اور اگر آپ یہاں بیٹھ کر بھی دیکھتے ہیں جس کو امپائرنگ کا پتہ بھی نہیں ہے، کرکٹ کا پتہ بھی نہیں ہے، اگر آپ اس بندے سے بھی پوچھتے ہیں تو وہ سیدھا سیدھا کہہ دے گا کہ یہ آؤٹ ہے، یہ تو گیند جو ہے وہ بیچ والی وکٹ کو لگ رہی ہے، اس بیچ والی وکٹ کے اندر سیدھا گیند جا رہی ہے۔ کسی پاگل سے بھی پوچھو وہ بھی بولے گا کہ یہ گیند سیدھا وکٹوں کو جا رہی ہے۔ اور ناظرین اس کے بعد جب یہ فیصلہ تھرڈ امپائر کے پاس جاتا ہے تو انڈین کی اسی وقت کال آ جاتی ہے کہ آپ نے یہ فیصلہ بھارت کے حق میں دینا ہے، کہ آپ نے بھارت کو یہ میچ ہرانا نہیں ہے، عوام ہمارا برا حال کرے گی۔ جس کے بعد جو تھرڈ امپائر کی جانب سے جو کیمرے لگائے گئے تھے، جو مطلب چیزیں دکھائی گئی تھیں، اس چیزوں کا اصل حقیقت میں کوئی مطلب ہی نہیں تھا، کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں لگ رہی تھی کہ گیند اتنی بیٹ سے دور ہے، لیکن الٹرا ایج کی بدولت اسی گیند کو بیٹ کے ساتھ ٹچ کر دیا گیا۔ حالانکہ آپ نے خود دیکھا کہ گیند کتنا دور تھی بیٹ سے، لیکن پھر بھی تھرڈ امپائر اور ان کی جو اپنی ڈیوائس ہوتی ہے، اس کی بدولت، بھارتیوں کے کہنے کی بدولت، انہوں نے بیٹ کے ساتھ گیند کو ٹچ کروا دیا۔ مطلب کہ الٹرا ایج کے اندر انہوں نے یہ چیز لگا دی کہ بیٹ کے ساتھ گیند ٹچ ہو رہی ہے۔ اور اس کے بعد جو فیصلہ سنایا گیا، اس فیصلے نے پوری دنیا کو حیران کر دیا، اور اس فیصلہ آتے ہی کہ یہ ناٹ آؤٹ ہے، انڈیا کا بیٹسمین آؤٹ نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ اسی چیز کو سلو موشن کے اندر دیکھتے ہیں تو کلیئر نظر آ رہا ہے کہ بیٹ اور بال کے درمیان بہت بڑا فرق موجود ہے، اور یہ تقریباً 20 فیٹ کا آپ کو فرق نظر آ جاتا ہے۔ مطلب اس قدر بھارتی کرکٹ ٹیم کو سپورٹ کیا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ شکست کھا نہ جائیں۔ یہ حال ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، بہت برا کر رہے ہیں یہ لوگ۔ جی ہاں ناظرین، یہ نبیبیا کے کپتان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے ساتھ کیوں اس طرح کا بیہیویئر کیا جا رہا ہے، کہ آپ کی مخالف ٹیم 2 دفعہ رات کے اندر ٹریننگ سیشن کر رہی ہے اور ہمیں ایک دفعہ بھی موقع نہیں دیا جا رہا ہے، اور ہمارے ساتھ ہر موقع پر ناانصافی کی گئی۔ اور ناظرین اسی چیز کو لے کر ناصر حسین نے بھی کہا ہے کہ آئی سی سی بہت غلط کر رہا ہے، کہ انڈیا والی سیاست کو اپنی کرکٹ کے اندر تکمیل دے رہا ہے۔ آپ دیکھنا کہ ان کا انجام بہت جلد برا ہونے والا ہے۔ آئی سی سی اپنی اس سے کیے گئے پر ضرور پچھتائے گا۔ یہ انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملا کر غلط کر رہا ہے، انڈیا تو پہلے ہی اس طرح کی سازشیں کرتا ہے۔ میری تو صلاح یہی ہے کہ آئی سی سی انڈین کرکٹ بورڈ سے جتنا دور رہے اتنا ان کے لیے بہتر ہوگا۔ اور نبیبیا کے ساتھ بہت غلط کیا گیا، جو گیند تبدیل کی گئی تھی پہلے وہ گیند ٹھیک تھی، جان بوجھ کر گیند کو بھی تبدیل کر دیا گیا، اور انڈیا بیٹسمین کو جو آؤٹ نہیں دیا گیا وہ ہر کسی کو نظر آ رہا تھا کہ وہ آؤٹ تھا۔ بال نے بلے کے ساتھ ٹچ نہیں کیا تھا، بال بلے سے بہت دور تھی، لیکن جان بوجھ کر آؤٹ دے دیا گیا تھا۔